की पामाली चल रही है। मैं ये समझता हूँ कि 63A जिसकी अहमियत बजट सेशन में होती है, क्या ज़रूरत थी इस वक्त उसको सोचने की और देखने की। सिर्फ ये कि ये आसानी पैदा करना चाहते हैं काजी साहब कि लोगों को ख़रीदा जा सके। मैं कहता हूँ शर्म आती है मुझे ये बात करते हुए दुनिया के सामने कि हमारे चीफ जस्टिस लोगों के बिकने का माहौल पैदा कर रहे हैं, जस्टिफिकेशन पैदा कर रहे हैं। कभी आइन को अपनी पुष्पनाही पर इस्तेमाल करते हैं, कभी आइन को पामाल करते हैं, कभी बल्ले का निशान लेते हुए गलत फैसले करते हैं, मुजरिमाना फैसले करते हैं और उसके बाद कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं था, लोगों ने इस मामले को गलत समझा। और वो तमाशा देखते रहे कई महीने, मगर रिव्यू पिटीशन में फ़ौरन दूसरे दिन वो रिव्यू पिटीशन एक्सेप्ट करते हैं जो ब्लास्फेमी वाली है, दोबारा रिव्यू पिटीशन एक्सेप्ट करते हैं। जब अपने ऊपर बात आती है तब वो टीवी भी देखते हैं, तब वो अखबार भी देखते हैं। मगर पीटीआई के मामले में जितना मुतासिर काम इन्होंने किया, ये जस्टिस मुनीर से ज़्यादा बड़ा नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान को। और मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है, एक वादा मैं चाहता हूं चीफ जस्टिस साहब से कि जब भी वो रिटायर होंगे तो पाकिस्तान में रहेंगे। मैं समझता हूं पाकिस्तान की कौम उनकी इज़्ज़त अफजाई करेगी और पाकिस्तान में रहें तो उनको अंदाज़ा होगा कि जिसने मुल्क में रहना है उसने मुल्क से गद्दारी नहीं करनी। तो लिहाजा मैं बड़ी मजम्मत करता हूं। मैंने अभी सुना है कि 63A का फैसला आ गया। वापस आता हूं, क्या जल्दी थी? ये सिर्फ अमेंडमेंट पास करना चाहते हैं उस जाली असेंबली के साथ जिसको फजल रहमान साहब ने भी कंडेम किया, जो इस काबिल नहीं है कि कानून पास करे। उससे ये 24वां अमेंडमेंट पास करना चाहते हैं। और मुझे अफसोस है पीपल्स पार्टी के ऊपर कि घर के चिराग से कहीं 1973 का भुट्टो का बनाया हुआ आइन जो है वो घर के चिराग से ही उसको आग न लगे। तो लिहाजा ये जो कैप्चर है इसके ख़िलाफ़ कौम खड़ी है, कौम रेजिस्ट कर रही है। मैं कौम को बताना चाहता हूँ कि आपका पीसफुल प्रोटेस्ट आपका हक है, आपका राइट है। आइन देता है, दुनिया के आइन देता है, आपको हर एतबार से इसका हक मौजूद है। ये आइन जिस अंदाज से जालिमाना काम करने के लिए चला रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि बड़ी शर्मिंदगी भी है मुझे। और यही काम इरसा के हवाले से किया इन्होंने। इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी का जब वो ऑर्डिनेंस लेकर आए जो मैंने पास नहीं किया, तो मुझसे मिनिस्टर्स ने और सब ने ये अपील किया कि जनाब पानी का कहत है, आप फैसला नहीं करेंगे तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा। तो मैंने कहा आज तक तुम कौन सा कानून फॉलो कर रहे हो? इसी आइन के एतबार से ये कौन सा आइन फॉलो कर रहे हैं? इजाज़ साहब को क्या रिलीफ मिला इस आइन से? इमरान खान साहब को क्या रिलीफ मिला इस आइन से? शाह महमूद कुरैशी साहब को क्या रिलीफ मिला? यास्मीन राशिद को क्या रिलीफ मिला? आइन के अंदर मौजूद है मगर इस आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि ये IMF वगैरह से और रिजीम चेंज करने वालों से ये वादा इन्होंने किया हुआ था कि जी जो जमहूरियत का फसाड है इसको किसी अंदाज से रखेंगे, वरना ज़ियाउल हक साहब ने बग़ैर आइन के जुल्म किया हमारे ऊपर, मुशर्रफ साहब ने बग़ैर आइन के जुल्म किया हमारे ऊपर। हमें जो जुल्म आइन के होते हुए जो किया है पाकिस्तान के ऊपर, मैं उस जुल्म की मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखता। सिर्फ अंग्रेज़ों के जड़ियांवाला इंसिडेंट, अंग्रेज़ों के जुल्म और सितम से मैं मिला सकता हूँ जो जुल्म हुआ है। लोग 9 मई को शहीद हुए पाकिस्तान के। और मैं समझता हूँ कि कोई अगर ये कहे कि तहरीक-ए-इंसाफ इतनी पुरअमन जमात, जितने जलसे किए पुरअमन किए, किसने उसमें बदमाशी की है, किसने उसमें वायलेंस किया है? पुलिस ने वायलेंस किया। हर जलसे में पुलिस ने वायलेंस किया है। पुलिस को ट्राई करना चाहिए, हर जलसे में उन्होंने वायलेंस किया है। लोग तो डेविड एंड गुलायत वाला किस्सा बाइबल के अंदर मशहूर है कि उसने पत्थर से मारा। ये पत्थर का रेजिस्टेंस तारीखी है, पत्थर मारना पुलिस के खिलाफ ये तारीखी रेजिस्टेंस है। पुलिस अगर डिस्टर्ब नहीं करे तो सारे प्रोटेस्ट हमारे पुरअमन है। उसके बावजूद मैंने अपील की है कि जितने प्रोटेस्ट पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ करे वो अमन के दायरे के अंदर करे और वो दिन दूर नहीं। ये जस्टिस फाइज ईसा तो शैतानी चांद पर लैंड किया इन्होंने, और वो जो कहता था, नील आर्मस्ट्रांग ने कहा था इट्स अ स्मॉल स्टेप फॉर मैन ए बिग स्टेप फॉर मैनकाइंड। मैं कहता हूँ कि ये शैतानी अमल का एक छोटा कदम है, मगर पाकिस्तान के लोग इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। दुनिया जानती है इतनी पॉपुलैरिटी एक शख्स की बड़े सगीर में कभी नहीं हुई और दुनिया में नहीं है।
صدر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج آپ یہاں پر ملاقات کیا آپ نے اسیران سے، جب آپ صدر پاکستان تھے یہ لوگ اس وقت بھی یہاں جیلوں میں قید تھے، اس وقت آپ ملاقات کرنے کیوں نہیں گئے؟ کیا آپ کو اجازت نہیں تھی اس وقت؟ میرا خیال سے موجودہ معاملات کے حوالے سے بات کر لیں. جب میں صدر تھا اس کیفیت کا میں بہت ذکر کر چکا ہوں. اس بات کو اس کو کھود کر اس میں کچھ اور نہیں ملنا. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کہتے ہیں تحریک انصاف پرامن جماعت ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا ایک وزیر اعلیٰ آتا ہے کلاشنکوف کے بٹ مار کے وہ شیشے توڑ رہا ہوتا ہے، روزانہ وہ پنجابیوں کو گالیاں دے رہا ہوتا ہے اور پنجابی اور پٹھان کی لڑائی کرانا کی کوشش کر رہا ہے، تو پھر کس طرح کلیم کیا جا سکتا ہے کہ یہ پرامن جماعت ہے؟ اگر آپ سوال کے اندر صداقت رکھیں تو میں صداقت سے جواب دوں گا. علی بن گیڑا پور کا پوچھا کہ وہ بٹ مار کے شیشے توڑے ہوتے ہیں گاڑیوں کے. آپ نے پہلے یہ کہا کہ کلاشنکوف سے مارا نہیں، یہ تو جھوٹ کا پرچار مت کریں اور میرے ذریعے مت کروائیں. اور سوال کریں. سر آپ ڈی چوک پہ تو اس وقت آپ نے آج بات کی کہ ایران کا ساتھ دینا چاہیے اسلامی ملکوں کو. میں سمجھتا ہوں فلسطین کا ساتھ دینا چاہیے، غزہ کا ساتھ دینا چاہیے. آپ صدر تھے، آپ نے کب ساتھ دیا؟ غزہ کے حوالے سے میں نے تو جناب قائد اعظم کے حوالے سے محمود عباس کو یہ کہا کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ سنگل اسٹیٹ ہونی چاہیے فلسطینی میجورٹی کے ساتھ. اس نے اتفاق کیا. یہ ہمارے لوگوں کو پریشانی ہو گئی، وہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے وڈرا کرایا. میں نے تو قائد اعظم والی بات رکھی. اچھا سر، کیا سمجھتے ہیں کوئی بگ پلان ہے؟ قاضی صاحب جو ہے وہ آئینی عدالت کے سربراہ بننا چاہتے ہیں، 3 سال کی ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں اور پھر ایک اور آگے ایکسٹینشن جو ہے وہ بھی تیار ہے. میں سمجھتا ہوں کہ قاضی صاحب نے جو رول ادا کیا ہے وہ جسٹس منیر سے زیادہ کھالا. میرا خیال ہے کوئی چیف جسٹس اس وقت مجھے دنیا میں نہیں نظر آتا جس نے ایسا گندا رول پلے کیا ہو. ان کو صرف اپنی نوکری کی لالچ میں وہ یہ سارے کام کر رہے ہیں. اور پاکستان کا اور کون نوکری کی لالچ میں یہ سارے کام کر رہا ہے؟ فارم 47 والی حکومت ہے جس کا رائٹ نہیں ہے حکومت میں ہونا، وہ بھی چاہتی ہے کہ اس کو بھی ایکسٹینشن ملتا رہے. تو یہ نوکریوں کا کھیل ہے، میرا ملک تباہ کر رہے ہیں. سر آخری سوال، کیا آپ کے تمام ایم این ایز آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ اور کیا وہ کیونکہ اب 65 کا فیصلہ آ گیا تو کیا آپ کے ایم این ایز آج بھی آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں اور وفاداری شو کروا رہے ہیں؟ صاحب بازار کھول دیا ہے چیف جسٹس صاحب نے. جیسے غلام بکا کرتے تھے امریکہ میں، اس طرف کا انداز کا بازار کھول دیا ہے. ظلم اور بربریت کا بازار پہلے کھلا ہوا تھا، اب پیسوں کا بازار کھول دیا ہے. اور 63A کی اتنی ارجنسی کیا تھی؟ وہ ایک جواب دے دیں کہ بہت ارجنٹ تھا بھائی 63 ہے، سوائے اپنی نوکری کے. عوامی رائے کا احترام نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ جی عوامی رائے کا احترام نہیں کریں گے تو میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ بنگلہ دیش جیسی کیفیت بھی ہو سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عوامی رائے کا احترام دنیا میں تاریخ میں سب کو کرنا پڑا ہے، تو یہ کوئی اس سے ہٹ کر ہے نہیں. اس وقت 90% لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب آخری سوال ہے. ڈاکٹر صاحب